अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। एम्स्टर्डम से गुड मॉर्निंग कहूँ या एक उदास कर देने वाली सुबह कहूँ। अभी ख़बर मुझे मिली है कि डॉक्टर आमिर लियाकत जो हैं वो दुनिया से रुखसत हो गए। अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उनकी लग़्ज़िशों को माफ़ फरमाए। डॉक्टर आमिर लियाकत हर लिहाज से गैर मामूली शख्सियत थे, बहुत तारीख़ी शख्सियत थे और उनका कैरियर भी इसी हवाले से आप देख लीजिए, बहुत गैर मामूली उतार चढ़ाव का शिकार रहा। जो तज़ाद उनकी शख्सियत में था, वो तज़ाद उनके कैरियर में और थ्रू आउट वो हमें नज़र आता रहा। लेकिन वो एक शोहरत की बुलंदियों को छूने वाले शख्स थे। बहुत से हवालों से पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की तारीख़ बदलने और बनाने वाली शख्सियत थे। कोई शक नहीं कि उन्होंने रमज़ान की जो ट्रांसमिशंस हैं उसको एक बिल्कुल नया रंग देकर उसको कमर्शली बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट और बहुत ज़्यादा एक्टिव बनाया। उस पर तनकीद भी हुई, ज़ाहिर है कि होती है। हर बड़ा काम या गैर मामूली काम करने वाला जो आदमी होता है उसको तनकीद का सामना करना होता है, तो तनकीद बहुत हुई। लेकिन ये भी दुरुस्त है कि ये एक बिल्कुल नया तजुर्बा था और वो जो शोज़ जिस तरह के उन्होंने किए हैं दुनिया भर में, फिर उसकी हमने कॉपीज़ होती भी देखी हैं। डॉक्टर आमिर लियाकत जो हैं, इन्होंने बतौर न्यूज़ एंकर जियो न्यूज़ में इन्होंने ये यहाँ से इनकी समझें कि इब्तिदा हुई थी। लेकिन उसके बाद चूँकि बहुत अच्छा बोलते थे, अल्फाज पे गैर मामूली गिरफ्त रखते थे और जो अहाताए ख़याल है वो अपनी जगह, लेकिन उनका जो ज़ख़ीरा था अल्फाज का ख़जाना वो उनके सीने में था। कोई शक नहीं कि इस्लामी हवाले और इस्लामी तारीख़ के हवाले से उनको बेशुमार किताबें अज़बर थीं, बेशुमार वाक़यात अज़बर थे। और कम लोग जानते हैं कि ये जब आलम ऑनलाइन के नाम से इन्होंने शुरू किया प्रोग्राम, और तो ये एक बहुत क्लीन शेव और एक बहुत यंग मैन और एक बहुत वाइब्रेंट एनर्जेटिक पाकिस्तानी इस्लामिक फेस के तौर पे सामने आए। और बहुत कम लोगों के इल्म में है कि शकील उर रहमान साहब, जो कि जंग और जियो ग्रुप के मालिक हैं, उनकी अपनी वालदा भी डॉक्टर आमिर लियाकत के मदाहों में शामिल थी। क्योंकि जब इन्होंने आके उस ज़माने में, अगर आप याद करें 2002-2003, तो पाकिस्तान की तकरीबन तमाम लोगों को उन्होंने दीवाना बना रखा था। बुज़ुर्ग ख़वातीन और बच्चे ख़ास तौर पे, जो बहुत खुशदिली से और बहुत खुशी से और खुशगवार हैरत से आमिर लियाकत को देखा और सुना करते थे। उसमें ख़ुद परवेज़ मुशर्रफ की वालदा शामिल थीं, जो कि उस वक्त के सबसे पावरफुल आदमी थे। परवेज़ मुशर्रफ की अहलिया उनके मदाहों में शामिल थीं, कोई शक नहीं है इसमें। और जो रोज़नामा जंग के उस ज़माने में ग्रुप एडिटर थे महमूद शाम साहब, वो ख़ुद उन्होंने मुझे बताया था कि एक दफ़ा, यानी शकील साहब की वालदा इस हद तक मदा थी डॉक्टर आमिर लियाकत की, कि एक मरतबा उनका कोई कालम जंग में भेजा गया आमिर लियाकत का, जो किसी वजह से रुक गया। तो उस पर फिर महमूद शाम साहब को जो कॉल आई वो शकील साहब की वालदा की आई और बहुत यानी उनका शदीद रद्द अमल था। और उन्होंने कहा कि आमिर लियाकत जो है ये मेरे बेटों की तरह है और किसकी ज़रूरत है कि इसका कालम रोके। जिसके बाद फिर आमिर लियाकत जब तक जंगजू में रहे उनका कालम नहीं रुका, उनको किसी तरह की कोई तकलीफ़ नहीं हुई। लेकिन ज़ाहिर है कि उसके बाद वो वहाँ ना रह सके और फिर एयर वाई चले गए और वहीं से फिर वो एक कंट्रोवर्सी का आगाज़ हुआ। फिर एयर वाई में जाके मज़ीद वो फिर कंट्रोवर्शल होते चले गए। बहरहाल सियासत में वो आए और सियासत में उन्होंने अपना एक रंग छोड़ा। खुली बात करने के आदी थे, लिहाजा जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इमरान खान ने दूसरी मरतबा असम्बली से लिया और आमिर लियाकत को इस्लामाबाद लाया गया, तो असम्बली में दाखिल होते हुए उन्होंने खुद कैमरे पे कह दिया था कि वो आए नहीं हैं बल्कि लाए गए हैं। ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से तो ज़ाहिर है, देखिए, ना तो मसीहा मैं हूँ, ना आप हैं और ना कोई और है। इंसान गलतियों का, ख़ताओं का पुतला होता है और शोहरत, इज़्ज़त, दौलत, ये सब आजमाइशें हैं। ये सब हमारे रब की तरफ से हमें आजमाने के लिए ये चीज़ें दी जाती हैं। और इन चीज़ों के मिलने के बाद फिर किसी भी शख्स से ये तवक्को करना कि वो किसी आम इंसान की तरह बिहेव करेगा, किसी आम स्ट्रगलिंग इंसान की तरह उसका अखलाक होगा या वैसे वो उसके एक्शंस होंगे, ये गलत है। ज़ाहिर है कि अब वो आदमी बदल चुका था। तो ज़ाती हवालों से उनकी ज़िंदगी जो है वो मैं कोई हक़ नहीं रखता कि मैं उस पर तनकीद करूँ, बल्कि मैं इज़हार अफसोस करता हूँ कि कोई आदमी अपना घर खुशी से नहीं तोड़ा करता। तलाक़ ले लेना, अलहदा हो जाना,
یہ بہت بڑا سانحہ، بہت بڑا صدمہ ہوتا ہے جو ساری زندگی انسان کے ساتھ رہتا ہے. کوئی انسان خوشی سے یہ کام نہیں کرتا. تو ٹریپ میں پھنس کے کرتا ہے، حماقت کر بیٹھتا ہے، نادانی کر بیٹھتا ہے، پچھتاتا بھی ہے. تو عامر لیاقت صاحب کی ازدواجی زندگی میں یہ معاملات آئے، اور اس کے بعد پھر سچی بات ہے کہ ان کی جو پہلی زوجہ تھیں، جو اسٹرگل میں ان کے ساتھ تھیں، اس کے بعد وہ سکون اور قرار، وہ راحت عامر لیاقت کو نہیں مل سکا. وہی ہم نے ان کی دوسری شادی میں دیکھا. ان کو پھر استعمال، ایسے لوگ پھر استعمال ہوتے ہیں، اور یعنی عامر لیاقت جیسے لوگ جو کہ بظاہر شہرت اور دولت رکھتے ہیں لیکن ایکچولی بہت اکیلے ہوتے ہیں. تو اس طرح کے لوگوں کو پھر ٹارگٹ کیا جاتا ہے پروفیشنلز کی طرف سے، اور اس کے کسی کمزوری کا فائدہ اٹھا کے. مثال کے طور پہ میں کہہ رہا ہوں، اگر کوئی مطلب ہے کوئی بھی کمزوری ہو سکتی ہے، کوئی دوا، کوئی نشہ، اس طرح کی کوئی کمزوری، تو اس طرح کی پھر کمزوریوں سے فائدہ اٹھا کے، کمزوری اصل میں جذباتی ہوتی ہے، نفسیاتی ہوتی ہے، یہ پھر سہارے بنتے ہیں دوائیاں، اینٹی ڈپریسنٹس وغیرہ. تو اس طرح کی چیزوں کا فائدہ اٹھا کے جو شکاری ہوتے ہیں وہ پھر اپنا کام سیدھا کرتے ہیں. ان کو فوری شہرت اور دولت چاہیے ہوتی ہے، اور عامر لیاقت کے ساتھ بالکل وہی ہوا. ان کی دوسری بیوی، ان کو شہرت چاہیے تھی، اور وہ جو ان کو مل گئی. نئے کلائنٹس چاہیے تھے جو اس کو مل گئے، اور اس نے استعمال کیا عامر لیاقت کی شخصیت کو، جس سے وہ بہت بری طرح ٹوٹے جب دوسری بیوی نے ان کو چھوڑا. اور لیکن جو آخری کہیے کہ ضرب لگائی وہ تیسری بیوی نے لگائی. اور وہ جو ویڈیوز اور جس طرح ان کو بری طرح استعمال کیا گیا، یہ ایسا ہی ہے. دیکھیے کہ اگر آپ اپنے گارڈز، فیملی ایک بڑا مضبوط رشتہ ہوتا ہے، آپ کے بیوی بچے، وہ آپ ایک دوسرے کی عزتوں کے محافظ ہوتے ہیں. تو وہ بیوی جو ہے دراصل وہ آپ کے احترام اور آپ کی عزت کی محافظ بن کے کھڑی ہوتی ہے. وہ آپ کے کردار کی گواہی اور آپ کی اوپر جو مصیبتیں آتی ہیں اس کو بہت سے لحاظ سے اپنے اوپر لے لیتی ہے. ہم اس کی بیوی کی اور عورتوں کی ہم اس خصوصیت کا عام طور پہ ادراک نہیں رکھتے، لیکن وہ یہ کرتی ہے، خاموشی سے ساری زندگی کرتی ہے عام طور پہ. لیکن اگر وہاں سے ہی حملے شروع ہو جائیں، جو کہ عامر لیاقت کے ساتھ ایک نہیں 2 بار ہوا، اور بہت تھوڑے عرصے میں ہوا، بہت ہی تھوڑے عرصے میں ہوا، جس نے ظاہر ان کو توڑ کے رکھ دیا. اس کا اظہار انہوں نے اپنی ویڈیوز میں خود کیا. وہ زار و قطار روتے ہوئے کیا. وہ زار و قطار روتے رہے اور اپنی بات بیان کرتے رہے. اور خاص طور پہ وہ ان کی ویڈیوز جو ان کی تیسری بیوی نے، اس پہ وہ بہت افسردہ تھے، رنجیدہ تھے، بہت روئے وہ اس بات پر. اور سچی بات یہ ہے کہ وہ ویڈیو جو بنائی گئی اس کی، یعنی عامر لیاقت کی اگر کوئی قاتل ہے تو وہ اس کی دوسری اور تیسری بیوی ہے. وہ جو ویڈیو بنائی گئی وہ ایک اعتماد کے رشتے کے کا ناجائز فائدہ اٹھایا گیا. میں آپ سے گزارش کروں کہ برطانیہ میں یہ قانون آ چکا تھا 2002 میں ہی، کہ اگر کوئی ویڈیو جو ریلیشن شپ کے اندر بنائی گئی ہو، میاں بیوی کا ریلیشن شپ یا بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کا ریلیشن شپ کے اندر، اور وہ بریک اپ کے بعد ریلیز کر دی جائے، تو یہ بہت قانونی جو ہے اس کی گرفت میں آ جاتا ہے ایسا بندہ، اور بڑے سخت سزائیں اور جرمانے اس کے لیے رکھے ہوئے ہیں. لیکن پاکستان میں چونکہ قانون کسی کے لیے نہیں ہے، تو وہ عامر لیاقت کے لیے بھی نہیں تھا. اور وہ تیسری بیوی جس نے وہ ویڈیو ریلیز کی اور عامر لیاقت کو توڑ کے رکھ دیا، اس کا بھی کچھ نہیں بگڑ سکے گا. بہرحال بہت افسوس ہوا. مجھے اس بات کا ہی گمان ہے کہ وہ اینٹی ڈپریسنٹس یا شاید اس طرح کی کوئی چیز کی زیادتی کی وجہ سے غالباً ان کی طبیعت خراب ہوئی. بہرحال موت کا ایک وقت معین ہے، اور عامر لیاقت جو ہیں وہ اپنے رب کے حضور پیش ہو چکے ہیں. اس دعا کے ساتھ ویلاؤ ختم کرتے ہیں کہ وہ سکون اور وہ راحت جو ان کو ساری دولت نہیں دے سکی، ساری شہرت نہیں دے سکی، عزت نہیں دے سکی، دنیا کی کوئی آسائش ان کو وہ سکون قلب اور راحت نہ پہنچا سکی، یہ گواہی ہے عامر لیاقت کی زندگی کی. تو ہم دعا کرتے ہیں اس ویلاگ کے اختتام پہ کہ ان کو وہ سکون قلب، راحت قلب اپنے رب کے دربار سے مل جائے، اور وہ اب قیامت تک میٹھی نیند سوئیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی لغزشوں اور غلطیوں کو معاف فرما کے ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.